बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट अली अतहर वाइटल न्यूज़ के साथ। हमारे साथ फ़ारूक मोइन साहब हैं। आपको पता है नाज़रीन के मुल्क की सियासी हालात में जो है बड़ी तेज़ी आई भी है और पिछले जुमे से तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब ने अपनी लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया, बल्कि वो शुरू हो चुकी है और उसमें कसीर तादाद में अवाम जो है शिरकत कर रहे हैं। इस सिलसिले में आज फ़ारूक मोइन साहब से हम बात करेंगे। फ़ारूक मोइन साहब ज़रा सा बताएं कि ये जो लॉन्ग मार्च है इसके आगे असरात क्या होने जा रहे हैं। आपने पिछले प्रोग्राम में भी हमारा इस लॉन्ग मार्च का जिक्र किया था, लेकिन अब बताएं कि हालात क्या होने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आतर साहब। मैं इब्तिदा में ये कहना चाहता हूँ कि देखें, पाकिस्तान एक बहुत अहम मुल्क है। आबादी के लिहाज से भी दुनिया में नुमाया हैसियत हासिल है, सियासत के लिहाज से भी और एटमी क़ुव्वत के लिहाज से भी। लेकिन जमहूरियत के लिहाज से जो हमारे मुल्क में उतार चढ़ाव आता रहा है, उससे जो है हमारे अवाम के लिए भी मुश्किलात पैदा होती हैं। अब देखिए, इस वक्त अगर आप देखें कि ये आवाम के लिए तो यही चॉइस है ना जी, इंटरनेट, टेलीविज़न, लैपटॉप, उसके ऊपर सिवाय इसके जो चंद एक चैनल हैं टीवी के जो तहरीक इंसाफ का जो भी कार्रवाई है, जो भी मसरूफियात है वो देते हैं। बाकी जो टीवी चैनल है वो नून लीग के हैं, पीपल पार्टी के हैं, जमीयत उलमा इस्लाम के हैं। अब ये बताइए कि इस मुल्क में जिस तरह तहरीक शुरू करी है 28 तारीख से, जुम्मे के दिन से लॉन्ग मार्च, ये तकरीबन 180-190 मील है लाहौर से इस्लामाबाद, और जिस तरह मुख्तलिफ शहरों से होता हुआ ये पहुँचेगा। लेकिन अब इमरान खान साहब ने ये भी कहा है कि ये ज़रूरी नहीं है कि हम 4 नवंबर को इस्लामाबाद पहुँच जाए, उसमें 3-4 दिन आगे भी हो सकता है। तो ये जो है दिन को सुबह में 11-12 बजे शुरू होता है जी, शाम के 6 बजे तक होता है। उसके बाद कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ले और अनाउंसमेंट कर ले या अपना ख़िताब कुछ कर ले, अगर कोई अहम ख़बर हो या अहम अनाउंसमेंट करनी हो। तो पाकिस्तान इस वक्त मैं समझता हूँ इस जगह पे खड़ा है कि अभी तक अवाम ने जो फैसला करना था, एक तो जुलाई 2018 में किया आम इंतखाबात में। अब जो है जो तहरीक इंसाफ का लुब्बे लबाब है ये लॉन्ग मार्च करने का, वो ये है कि अवाम को सारे पाकिस्तान से बड़ी तादाद में इस्लामाबाद लेके आना है, और उसका मकसद ये है कि प्रेशर डाले हुकूमत के ऊपर कि जल्द फौरी तौर पे आम इंतखाबात साफ़ और शफाफ होने चाहिए, उसका ऐलान किया जाए। जो अभी तक के हालात है उसमें आवाम की जो दिलचस्पी है तहरीक इंसाफ के साथ, वो तो जो मुतालबा है उसको तो आवाम मानते हैं, यानी लाहौर में कामों की गुजरावाला। इसी तरह मैं समझता हूँ आगे भी दूसरे शहरों में लोग भाग दौड़ लोग उनके जलसों में, मुजाहरे में शिरकत करेंगे। दूसरी तरफ हुकूमत को देखे, उनके तो कोई भी इरादा नहीं है कि कोई किसी किस्म की जो है वो ऐलान होने वाला आम इंतखाबात का, तो कोई भी नहीं है। वो तो कहते अगस्त 2023 अगले साल निगरां हुकूमत बनेगी, फिर इंतखाबात होंगे। जो उनकी पॉलिसियाँ वो तो रेगुलर एक जो हुकूमत होती है उसकी कह रहे हैं कि हम अपनी मियाद पूरी करेंगे। तो ये मैं समझता हूँ कि समझ में जो भी हमारे फेक न्यूज़ जो है, झूठी खबरें चलाने वाले, ये से गुरेज करना चाहिए और ये देखना चाहिए कि आगे के लिए किस तरीके से अवाम अपना फ़ैसला करते हैं। नवंबर के पहले हफ्ते में इस्लामाबाद जब ये पहुँचे, 7 तारीख को पहुँचे, 8 तारीख को पहुँचे, और वहाँ वो जो कंटेनर से सील कर दिया गया इस्लामाबाद, उसकी रेड जोन की जगह भी बढ़ा के 0 पॉइंट तक ले आए वो। तो आगे रावलपिंडी और इस्लामाबाद के लोगों के मुकद्दर में क्या लिखा हुआ है वो उनके लिए क्या होगा, और जो ये रास्ते में लोग भाग गए उनके लिए क्या होगा। तो ये मैं समझता हूँ आवाम को जो है ये एक इम्तिहान में डाला जा रहा है
کہ دنیا بھی دیکھ رہی ہے کہ پاکستان میں سیاسی حالات کس ڈگر پہ جا رہے ہیں، اور جو ہے سیاسی طور پہ جو ہے ان کا فیصلہ عمران خان صاحب کا، وہ بھی اب ایک قریب اس میں آیا ہے کہ فیصلہ انہوں نے کرنا کہ ان کا اگلا سیاسی عمل کیا ہوگا اگر یہ اسلام آباد میں دھرنا انہوں نے دیا اور حکومت کہتی ہے ہم تو نہیں مانتے۔ دیکھیے آئین کا جو آرٹیکل ہے 245، اس کے تحت حکومت فوج کو بلا سکتی ہے اپنی امداد کے لیے، ان ایڈ آف سول پاور۔ تو اگر حالات زیادہ بگڑے، اللہ نہ کرے، میری تو امید ہے اللہ نہ کرے ایسا ہو، کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ کسی کو کوئی پتھر بھی لگے، اللہ نہ کرے، مرنا تو بہت بری بات ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو اس میں کس طریقے سے ہمارے دن آگے نومبر میں گزریں گے، جو پوری دنیا بھی دیکھے گی، پاکستان کے عوام بھی دیکھیں گے کہ جمہوریت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ جو حکومت ہے اس نے اپنے عدم اعتماد کے ووٹ سے 11 اپریل کو اپنی حکومت بنا لی۔ اب جو ہے اس میں کس طریقے سے جو ان کا مدعا علیہ ہے، یعنی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور ان کی جو اتحادی جماعتیں ہیں، ان کی تو کوئی ایسا نہیں ہے کہ عام انتخابات کرائے گی، اور پریشر ڈالنا ہے عمران خان صاحب نے۔ ان کے بھی سیاسی مستقبل کا اس وقت امتحان ہے کہ اب کیا ہوتا ہے، جو اس کو بڑھاتے ہیں۔ روزانہ 4 نومبر تھا، اب وہ کہتے 7-8 نومبر ہو جائے گی۔ تو یہ کس طرح کے جوش و جذبہ عوام کا قائم رہے، یہ وہ، لیکن سب سے اہم چیز یہ ہے کہ خون خرابہ نہ ہو، بالکل صحیح، ایسی چیز ہو کہ جو بھی کرے وہاں دھرنا جہاں بھی دینا ہے، راولپنڈی اور اسلام آباد کے بیچ میں کہیں کرے، کس طریقے سے ہونا ہے۔ یہ تو جو پرامن شہری ہے پاکستان کے، وہ بھی یہی سوچ رہے ہیں کہ یہ جو ہے کیا کریں، روزانہ ٹی وی کے اوپر بھی یہی دیکھیں، یوٹیوب پہ بھی یہی دیکھیں، اور آگے کی امید کوئی نہیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ بہت سا شکریہ آپ کا۔ اب یہ بتائیں کہ یہ حکومت ان کی اتحادی جماعتیں اور پاکستان کے تحریک انصاف کی جو مخالف جماعت ہے، ان میں اب یہ چپقلش مسلسل بڑھتی جا رہی ہے، اس کا جو ہے آگے پھر کیا ہوگا؟ مطلب مفاہمت کی تو راہ کوئی نظر آ نہیں رہی ہے۔ تو آپ ذرا اس پہ بھی روشنی ڈالیں، آپ نے اچھی ڈیٹیل بتائی، لیکن اس پہ بھی روشنی ڈالیں کہ یہ کس نہج پہ جا کے اب رکے گا۔ شکریہ عاطف صاحب۔ یہ دیکھیں کہ جیسے میں نے آپ سے پہلے بھی گزارش کری کہ پاکستان کے جو اندرونی سیاسی حالات ہیں، اس سے ہمارے مختلف ممالک کے دوست، پاکستان کے محب وطن شہری سب اس میں پریشان ہیں۔ پاکستان کے شہریوں کی جو پریشانی کی جو سب سے اہم چیز ہے، وہ ہے جی غربت، مہنگائی اور بے روزگاری۔ اب یہ حکومت کہتی ہے کہ جی اگلے سال 2023 میں اگست میں نگراں حکومت بنے گی، اور پالیسیاں بھی ایسی دے رہے ہیں وہ، جس میں وزیر اعظم نے ابھی اعلان کیا ہے کسان پیکج۔ اب یہ فارمرز کے لیے جو کیا ہے انہوں نے، اس میں اس کی بیج دیے جائیں گے جی، گندم کے لیے، چاول کے لیے، کپاس کے لیے، جو بھی ہے کہ مطلب اس کی بڑھے چیز۔ انہوں نے کسان کے لیے ٹیوب ویل سے جو بجلی ملے گی اس کی 13 روپے فی یونٹ کر دی ہے، اور سولر انرجی پاکستان میں دھوپ بہت ہوتی ہے جی، اس جو ہے اور بہت سستی ہے، اور اس کے آب و ہوا کے اوپر اثرات بھی نہیں ہوتے انوائرمنٹ کے اوپر، وہ بھی یہ کر رہے ہیں۔ ٹیوب ویل جو ہے ان کے سے 13 روپے یونٹ کے۔ اس سے پہلے حکومت نے اعلان کیا تھا 19 روپے 99 پیسے جو ایکسپورٹ کرنے والے تاجر حضرات ہیں ان کے لیے بجلی ہوگی 1 سال کے لیے۔ جی جی جی۔ لیکن جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو کسان پیکج ہے یا اور اقتصادی یا تجارتی اقدامات حکومت نے اٹھائے ہیں، اس کے اثرات جو ہے 4 سے 6 مہینے میں آئیں گے۔ یہ تو ہے نا جی، ابھی گندم کی بوئی جو ہے وہ پنجاب میں شروع ہونے والی ہے۔ اب ہمارے مقدر میں کیا لکھا ہے جی، 26 لاکھ ٹن گندم امپورٹ ہو رہی ہے پاکستان میں،
जिसमें से 10 लाख टन गंदम इंपोर्ट हो गई है। जी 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 16 लाख टन करनी है। अच्छा, ये मैं इसका जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूँ कि इसमें डॉलर खर्च होते हैं, पाकिस्तान के रुपए से नहीं होते। बिल्कुल सही कहा। पाकिस्तान और रूस में भी अभी तक एग्रीमेंट नहीं हुआ कि अपनी करेंसी में आप बेच सकते हैं। अमल दरामद तो जब होगा ना, जब कोई एग्रीमेंट होगा कि रूस का रूबल और पाकिस्तान का रुपए उसमें तिजारत करें, जो कि उनका है ना जी, रूस और चाइना का, कि हम दुनिया से डॉलराइजेशन, डॉलर की जो मईशत है उसको ख़त्म करेंगे। तो ये 26 लाख टन जो गंदम हमने इंपोर्ट करनी है, उसके लिए बहुत ज़र मुबादला चाहिए, जिसकी हमारे लिए कौमी मईशत को और पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचने के लिए बहुत सख्त ज़रूरत है। तो ये मैं समझता हूँ अवाम शश पंज में है कि वो वोट दे दिया उन्होंने जुलाई 2018 में। अब इमरान खान साहब कहते हैं अच्छा जी आपके जलसे जुलूस में शरीक हो गए हो, लेकिन हुकूमत तो नहीं मानती। तो हुकूमत तो अपने इक़दाम वो कर रही है जिससे जो है फौरी तौर पे आम लोगों के लिए कोई अच्छी तो खबर अभी तक नहीं आई। आटा जो है वो तो सस्ता नहीं है, जो नाश्ते में भी इस्तेमाल होता है पाकिस्तान में, दोपहर के खाने में भी, रात के खाने में भी, और वो कितना महंगा है आटा। इसी तरह चावल है, चीनी है, और रोज़मर्रा की इस्तेमाल की चीज़ें हैं। तो एक तरफ तो लॉन्ग मार्च हो रही है इमरान खान साहब की, लोग परेशान हैं जुम्मे वाले दिन से। अब उसको 5 दिन हो गए। अवाम को ये जो है कि ये हुकूमत कैसे इक़दाम जो करती है उसके तो वज़ीर आज़म ने कहा 4 से 6 महीने के बाद असरात मईशत के बेहतर होने शुरू होंगे। तो अब हमें बताइए कि पाकिस्तान के अवाम तो इसी उम्मीद में होते हैं कि ये तो नवाज शरीफ साहब भी कहते थे ना, वोट को इज़्ज़त दो, वोट को इज़्ज़त दो। तो ये जो अवाम के वोट को इज़्ज़त दी जुलाई 2018 में, अमल दरामद तो नहीं है कोई उसमें। किधर है अवाम के वोट की इज़्ज़त जी? उन पर तो टैक्स पर टैक्स लगा रहे, और इसके अलावा कुछ नहीं है कि बिजली के बिल में जो है वो जिस तरह बढ़ रहे हैं, भाई तिजारत के लिए किया ना रेट 1 साल के लिए फिक्स 19 रुपये 99 पैसे। बिल्कुल बिल्कुल। किसानों के लिए किया है 13 रुपये फी यूनिट। आम आदमी के लिए जो है जो सबसे ज़्यादा, मैं आखिर में ये कहना चाहता हूँ कि हमारे मुल्क में गैस की भी बहुत कमी है। अब सर्दियाँ आ रही हैं, हम तो यहाँ कराची में बैठे हुए हैं, पाकिस्तान के जो मज़ीद इलाके हैं, अंदरून सिंध रहे, पंजाब का है, खैबर पख्तूनख्वा का है, बलूचिस्तान का है, सर्दी बहुत होगी, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर। तो अब उसमें हुकूमत क्या चाहिए, अल्लाह बेहतर जाने सच क्या है झूठ क्या है, कि तिजारत वाले लोगों से गैस बंद करके घरेलू सार्फिन को सर्दियों में गैस देंगे। तो कहते हैं खाने के टाइम पे देंगे, दोपहर का खाना, रात का खाना, सुबह नाश्ते के टाइम। तो ये किस तरह आगे जो है ऐसी तस्वीर का रुख है जिसमें आवाम के तो मसाइल में इजाफा ही है। तो मेरी अल्लाह से दुआ है कि और तो हमारे पास कोई ऐसा ज़रिया नहीं सिवाय अल्लाह से दुआ करें कि जो हालात है ज़मीन पे हक़ाइक़ जो है उसमें तो कोई आवाम के लिए बेहतरी नहीं है। जिन्होंने वोट दिया था 2018 में और ये कहते हैं जमहूरी निज़ाम, ठीक है जो भी है जमहूरी निज़ाम का, उसमें मुस्लिम लीग नून, पीपल पार्टी, जमात इस्लाम और इत्तेहादी जमातें आवाम के लिए क्या कर रही हैं उसके लिए इंतज़ार करें 4 से 6 महीने, फिर खुशी के दिन आएंगे, वो भी अगले साल के शुरू में, फरवरी मार्च में। तो आप साहब ये भी तो बताएं ना, देखें ये जो आपने बड़े अच्छा तज़िया पेश किया, आप ये देखें कि सैलाबी सूरत हाल का भी तो आवाम को सामना है ना, ख़ास तौर पे आपके सिंध में, जिसकी वजह से ये जो लॉन्ग मार्च और ये जो अनसर्टेनिटी है मुल्क में, ये इससे तो और मुश्किलात पैदा हो रही हैं आवाम के लिए। इस पर भी थोड़ा सा बताएं सर। ये आवाम भी ये पूछते हैं जी कि वो किधर गए जो सक्शन पंप होते हैं जी। जी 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 तो 15-16 जुलाई से हुए थे और उसके 15-20 दिन के बाद सूबा सिंध में सबसे ज़्यादा मुतासर जो हुआ है बारिश और सैलाब से वो सूबा सिंध है, क्योंकि ऊपर से पानी आता है, सबसे आखिर सूबा सिंध है और वहाँ से समंदर। बिल्कुल कि ये अब 1 तारीख है नवंबर की, अभी तक ये कह रहे पानी नहीं निकल पाए। तो ये जो सिंध के अवाम ने वोट दिया है पीपल पार्टी को,
وہ تو اللہ میاں نے بدلہ لے لیا، مطلب وہ بارشیں کر دی، سیلاب کر دیا. تو یہ جو غریب لوگ ہیں وہ بیچارے کیا کریں گے سردی میں؟ جہاں ہم نے کہا نا سیلاب، تو وہ پانی کھڑا ہے، وہ بیچارے کہاں رہیں گے اور کدھر ہے پیسے؟ اب وہ کہتے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے پاکستان میں اب تک 8 ارب روپے دیے جا چکے ہیں. عوام سے پوچھیں وہ کچھ اور بولتے ہیں. ان کو تو کھانے پینے سے دلچسپی نہیں، پہلے تو ان کو چھت چاہیے کہ سردی سے بچیں، کچھ ان کے پاس خیمے ہوں، کچھ ہو رہائش کے لیے. اگر جو یہ بول رہے ہیں کہ پانی ابھی تک ہے سیلاب کا پانی ہے، وہ پانی کیسے نہیں نکلا یار؟ 2022 سائنس اتنی ترقی کر گئی اور ابھی تک اس طرح رہ رہے ہیں. یہ تو بڑے افسوس کی بات ہے، بتاتے ہوئے بھی دوسرے لوگوں کو شرم آتی ہے کہ سکشن پمپ نہیں ہے، کوئی ایسے پائپ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے کہ پانی نکالیں. چھوٹے شہر گاؤں سے، میں نے کہا بڑے شہروں میں نہیں، تو صوبہ سندھ کے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عوام کو اپنے ایم این اے سے بات کریں، صوبائی اسمبلی کے ممبروں سے بات کریں، سینیٹر سے بات کریں. لوکل باڈیز کے الیکشن تو کراچی میں ملتوی کر دی گئے ہیں، لیکن صوبہ سندھ میں تو ہے، صوبہ پنجاب میں بھی ہونے والے ہیں کچھ علاقوں میں، یا خیبر پختونخوا میں. جو یہ عوام کے نمائندے ہیں، یہ عوام کی بھلائی کے لیے کیوں نہیں کام کرتے جو ان کو ووٹ دیتے ہیں؟ بالکل اس میں تو نہیں ہونا چاہیے. سب کے ساتھ انصاف کریں جیتنے کے بعد. 4 صوبائی اسمبلیاں ہیں، پاکستان کی قومی اسمبلی ہے، پاکستان کے سینٹ ہے، بجٹ موجود ہے. جو وزیر اعظم کہتا ہے پیسے ہے، تو اس کے زمینی حقائق میں نظر تو آئے نا. کوئی عوام خود بولے نا جی، وہ ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے 2-4 ایکسپرٹ تھوڑی یہ بتاتے ہیں. تو عوام بولے نا کہ ہاں جی کوئی بہتری آئی ہے یا نہیں، بجلی کے بل کم ہوئے ہیں یا نہیں، آٹا سستا ہوا ہے یا نہیں، چاول سستا ہوا ہے یا نہیں. اور جا کے بازار میں پوچھیں نا جی. جب یہ آخر ایک میری اہم بات رہ گئی اطہر صاحب، ہر صوبائی حکومت کو 18ویں ترمیم کے تحت یہ اختیار ہے، ایک ادارہ کہلاتا ہے جی بیورو آف سپلائی اینڈ پرائسز. مطلب اس کا ہوتا ہے کہ حکومت کو یہ اختیار ہے کہ ہول سیل کی منڈی میں روزمرہ کی کھانے پینے کی چیزیں، گوشت، مرغی کا، بکرے کا، گائے کا، ڈبل روٹی، دودھ، دہی، سبزی اور ایسی کھانے پینے کی دالیں، چاول، یہ چیزیں کو وہ پرائس لسٹ، قیمت جو ہے وہ مقرر کر سکتی ہے. اور اس اختیارات کے تحت 4 صوبوں میں مجسٹریٹ پولیس موبائل کے ساتھ ریڑھی والوں سے، چھوٹی دکانوں سے چیک کر سکتے ہیں اور موقع پہ فائن بھی کر سکتے ہیں اور 1 ہفتے کے لیے جیل بھی بھیج سکتے ہیں. تو یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں یہ حکومت والے اور یہ ٹی وی چینل والے، مہنگائی. اس میں اگر صوبائی حکومتیں اپنے قانونی کارروائی کریں تو اس سے عوام کو 50% فائدہ ہو سکتا ہے. 100% تو نہیں ہوگا، 50% فائدہ ہو سکتا ہے. تو ایسا اسلامی مملکت پاکستان میں کیوں نہیں ہوتا؟ جبکہ قانون ہے، یہ کوئی ایسے نہیں کوئی ہنگامی طور پہ کوئی قانون بنانا ہے. یہ تو ابدیز ہے. جب فوجی حکومت آتی ہے، ہم نے دیکھا جی جنرل ضیاء کے زمانے میں، پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں یہ چھاپے پڑتے تھے اور فوراً دودھ دہی کی قیمتیں صحیح ہو جاتی تھیں، بکری کا گوشت، مرغی کا گوشت، گائے کا گوشت ٹھیک ہو جاتا تھا، سبزی فروٹ سب سستی ہو جاتی تھی جو عوام خرید لیں، ریڑھی والے سے یا دکاندار سے. تو ایسے کام کریں جس سے عوام بھی تو بولے نا کہ ہاں جی کہ یہ واقعی عمل درآمد ہو رہا ہے قانون کے اوپر اور ہمیں چیزیں سستی مل رہی ہیں. بہت شکریہ فاروق صاحب، آپ نے بہت اچھا تجزیہ پیش کیا. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ فاروق صاحب نے سیاسی صورتحال 9 مارچ سے لے کر اور وزیر اعظم کی جو پی ڈی ایم ہے اس کی صورتحال پہ تمام تجزیہ پیش کیا، اور خاص طور پہ آپ کا سیلابی صورتحال اور ملک میں جو انارکی پھیلی ہوئی ہے ان تمام سچویشن کی وجہ سے، اس پہ اپنے خیالات کا اظہار کیا. فاروق صاحب ہمارے سینئر اینالسٹ ہیں، آپ کے پاس تجزیات ان کے پہنچتے رہتے ہیں. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو، وائٹل نیوز کو سبسکرائب بھی کریں اور اپنے فیڈ بیک سے بھی آگاہ کریں. اس وقت کے اس ویڈیو کو اس وقت تک کے لیے اتنا کافی ہے. اگلے ویڈیو تک مجھے علی اطہر، فاروق معین صاحب اور ہمارے کیمرہ مین لیاقت اللہ خان صاحب کو اجازت دیں. اللہ حافظ.